अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। रात का 1:30 बज रहा है और काफ़ी देर हुई हुई है इटली के वक्त के मुताबिक। तो सुबह पाकिस्तान में 4:30 बज रहे होंगे। मालूमात ऐसी मुझे मिली कि थोड़ी सी शाम को मिली, फिर उसके बाद दोबारा एक ग्रुप से जो है ना मालूमात मिली, तो फिर मैंने कहा यार आपके साथ शेयर करते हैं, ट्वीट भी करते हैं और छोटा सा जो है ना आप यूट्यूब पे भी जो है ना उसको चढ़ाएंगे। मालूमात ये है कि जो पाकिस्तान की जानिब से जो तोपखाने ने जो बमबारी की है ना, इतनी शदीद की कि उसके असरात बहुत भयानक हुए हैं इंडिया के ऊपर। जो बेचारे फ़ौजी जवान थे उनको जो इस तरीके से उनकी हालत हुई है, तो वो डर गए और उसका नतीजा ये निकला है कि बहुत बड़े तादाद जो है जो इंडियन फ़ौजियों की है वो अ, भागे हैं वहाँ से। तो वो उन्होंने पीछे मुड़ के ही नहीं देखा और वो घरों को भी नहीं पहुँचे, वो आगे पीछे कहीं और देहातों में निकल गए, अपने रिश्तेदारों के पास निकल गए, छुप गए हैं। और जो उनकी उन्होंने जाके जो रोना-पिटना डाला और रोना-पिटना में मतलब इससे ज़्यादा संगीन कि मतलब बेचारे ना फूट-फूट कर रोए हैं मिल के कि हमारे साथ ज़्यादती हो गई। बहुत सारे अज़ाज उनसे थे ना उनके वो ज़ाया हुए हैं, यानी कि नाक, कान और इस तरीके से जो होता है ना आँखें और जो उनका जिस्म है जगह-जगह से फटा, क्योंकि इतनी ज़्यादा धमक थी और वो जिस सिचुएशन से निकले हैं, बहुत सारे मरे, बहुत सारे बहुत शदीद ज़ख्मी हुए, लेकिन जो भागे हैं उनकी सूरत-ए-हाल ये है। तो आगे से जो है ना इंडियंस जो हैं वो अपने फ़ौजियों की उस तरीके से टेक केयर नहीं करते जैसे पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में की जाती है। तो खाने को प्रॉपर नहीं देते, तो बस सूरत हाल ऐसी बनी। उसके नताइज ये हुए हैं कि बहुत बड़ी तादाद में फ़ौज जो सी है ना वो बिल्कुल बगावत पर उतरी हुई है और वो ये कह रही है कि हमने फ्रंट लाइन पे तो जाना ही नहीं है, बहुत बड़ी तादाद में। जो आए हुए हैं वो यानी कि आप कह लें कि इंडिया के जो ऐसे फ़ौजी हैं जो कि पीछे थे, तो उनको भी दूर-दूर खड़ा किया हुआ है। पाकिस्तान की जो अ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान की जो बॉर्डर की सिचुएशन है ना वो इस तरह की हुई हुई है। और काफ़ी वो फासले से हैं, करीब नहीं जा रहे, चौकियों में नहीं ठहर रहे और भागने के लिए हर वक़्त रेडी हैं। तो जो हैं उनकी भी मैं आपको बात बता रहा हूँ और जो नहीं है उनकी तादाद बहुत ही बड़ी है। तो अब फिगर्स भी बताए जा रहे थे कि इतने, तो मतलब नाकाबिले यकीन हद तक जो उनसे ना कि जो इकट्ठा करने वाले हैं या वो सारा डिपार्टमेंट जो है ना वो दरम भरम हुआ हुआ है। और जो भागे हुए हैं, यानी कि जो फायरिंग की जद में है उनसे जो जो मिला है ना उन्होंने भी जो है ना सरेंडर किया। उन्होंने कहा नहीं, नाकाबिले बर्दाश्त हद तक जो है ना ये इतना गोलाबारी किया पाकिस्तान ने और इतनी शिद्दत से और एक्यूरेट मारे। फिर ये जो सफ़ेद झंडे जगह जगह पे डजन्स ऑफ जगहों पे जो है ना सफ़ेद झंडे खड़े किए, लेकिन कुछ जगह पे फ़ायदा हुआ, कहीं पे कोई झंडा खड़े करने वाला ही नहीं था, कहीं पे झंडा ही नहीं था। तो फिर वो झंडे झुंडे क्या होने थे। लेकिन वो झंडे भी जो उनसे है ना वो बहुत देर हो चुकी हुई थी। ये कुछ ऐसा था कि पहाड़ी है, बीच में वादी है, तो आर पार है, तो वहाँ पे कुछ ऐसी सूरत हाल थी कि झंडे खड़े किए हैं, लेकिन बहुत सारी जगहों पे तो ये ऐसी सूरत हाल बनी नहीं है। तो अफसोसनाक बात है, देखना चाहिए। और पाकिस्तान की जानिब से ये था कि जो सरहदी इलाके थे जहाँ पे कब्ज़े किए हैं जो पाकिस्तान ने और बहुत ही बड़े पैमाने पे किए हैं, जो कि इस वक़्त में इंडियंस जो उनसे है ना वो कह रहे हैं कि जनाब सीज़ फायर हो गया तो हमें अपनी जगहों पे चला जाना चाहिए, पानी नहीं रुकेगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। तो ये जो कब्ज़े किए हैं ये बिल्कुल ऐसा है कि जब हल्ला बोला है, जब तोपखाना जो उसने अपना काम दिखाया, तो उसके बाद बिल्कुल मैदान जो था ना साफ था। तो ये खुद एक हद के ऊपर जाकर रुक गए थे। कहीं ऐसा नहीं हुआ हुआ था कि आगे से जवाब मिल रहा हो तो ये रुके हों। तो इन्होंने ये देखा कि हमने कितना पास होना चाहिए, एक ज़रूरत से ज़्यादा अगर हम आगे निकले। कुछ इलाके फिर ऐसे हैं कि ये वापस भी आए हैं, 2-2 3-3 4-4 किलोमीटर पीछे आए हैं
کہ اگر آگے سے مقابلہ شروع ہوتا ہے تو ہمارے لیے کون سی بہترین جگہ ہے۔ تو جموں میں بھی، کشمیر میں بھی کچھ جگہوں پہ، جموں میں زیادہ، اور یہ جو سارا راجستھان کا جو بارڈر ہے اس میں بہت بڑے پیمانے پہ۔ لیکن جو صورتحال ہے، ایک طرف پاکستان کے جو فوجی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دوبارہ موقع ملے تو ہم اپنا کام دکھائیں، اور دوسری جانب جو ان سی ہے نا وہ بالکل جو انسان نا وہ فارغ ہوئی بھی ہے اس میں۔ ایک اور جو برتری ہے نا وہ پاکستان کی جانب سے وہ یہ بھی ہوئی ہے کہ پاکستان کا جو ایئر فورس کا جو معاملہ ہے نا وہ بار بار جو انسان فوجیوں کو خون گرماتا ہے، اوپر سے چکر لگاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ہم یہیں پہ موجود ہیں، اور انڈین والی سائڈ جو ان سی ہے نا وہ کہیں دور دور جو انسان وہ ان کے ایئر فائٹرز بالکل نہیں نظر آ رہے، وہ بالکل گراؤنڈ کر کے انہوں نے آگے پیچھے کیے ہوئے ہیں، اور اگر وہ جو اڑ رہے ہیں وہ جو بالکل پیچھے، مطلب 500 کلومیٹر بارڈر کے نزدیک نہیں آ رہے، ان کو پتہ ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ پھڑکا ہی دے۔ اور یہاں پر کیا حالات ہیں کچھ نہیں پتہ، اگر 2 4 5 پھڑکا بھی دیے وہ بیچارے گر گئے تو انڈیا نے ماننا نہیں ہے۔ پہلے ہی جو ان سی ہیں نا جو نیوز آ رہی ہیں، جو ایئر فیلڈز پہ جو حملے ہوئے ہیں، جو وہاں پہ صورتحال خراب ہوئی ہے، بیڑا غرق ہو گیا، تو اب وہ نئی خبریں آ رہی ہیں۔ مودی صاحب کو الیکشن کی پڑی ہوئی ہے، جو انٹرنل سیکیورٹی ہے وہ درم برم ہے، اور یہ جو میرے پاس خبر آئی، جو میرے پاس کیا آئی، گروپس میں آئی ہے، صبح بلاگر سارے بتا دیں گے کہ کیا ہوا ہوا ہے، کہ بہت بڑی تعداد میں جو فوجی جوان ہیں وہ آگے پیچھے ہو گئے ہیں، یعنی کہ اپنے گھروں میں نہیں، اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں آگے پیچھے چلے گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں تنخواہیں اور جو معاملات ہیں وہ گئے بھاڑ میں، جان بچے گی تو ہم کچھ دیکھیں گے، اور رو رہے ہیں، اور ان کا علاج کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو اور یہ تو وہ ہے نا جو ڈرے ہیں یا ان کی حالتیں دیکھ کے اور بھاگ گئے ہیں پیچھے سے، بہت بڑی تعداد میں، اتنی بڑی تعداد میں ہے کہ ان کو کنٹرول کرنا جو ہے نا اس وقت میں انڈیا کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوا ہوا ہے، یعنی کہ بالکل جو آپ کہہ لیں کہ جو انڈین فورسز ہیں وہ ہاتھ اٹھا چکی ہوئی ہیں کہ کوئی کسی قسم کا جو ہے نا ایڈونچر کرنے کا سوچو بھی نہیں، یہاں پہ سے کوئی ایسی صورتحال نہیں ہوگی، یعنی کہ ایئر فورس اور گراؤنڈ یہ دونوں جو ہے نا بالکل لمحے پڑے ہوئے ہیں۔ اب جو کیا کہتے ہیں جو بحریہ ہے اس کا پتہ نہیں، وہ پہلے ہی جو ہے نا وہ نان ایکٹیو ہوئی ہوئی تھی، پاکستان کے تو ایکٹیو ہوئے ہوئے تھے، تو یہ سندور شندور جو ہے نا یہ زردے کا رنگ ہی لگ رہا ہے، تو گھول کے پی لیں جو صورتحال ہوئی ہوئی ہے۔ باقی یہاں بکواس بازی میں وہ ابھی بھی جو ہے نا میڈیا کے اوپر لگے پڑے ہیں کہ جناب دھول چٹا دی، یہ کر دیا وہ کر دیا، اور سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اب ان کا علاج کیا ہے۔ باقی دیکھیں کیا ہوتا ہے، میں نے کہا خبر تھی تو آپ کے معلومات میں لے کے آؤں، میرے پاس خود بڑی مطلب شاکنگ تھی، میں نے کہا یار صبح دیں گے، پھر ایک گروپ میں دیکھا تھا شام کو، پھر دوسرا گروپ ہے وہ بھی اسی طریقے سے، یہ بہت یعنی کہ سینئرز ہیں اس میں، تو پوری دنیا سے، تو اس کے اوپر پھر میں نے کہا یار نہیں فوری دیتے ہیں، امپورٹنٹ ہے، اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ کرے۔ اچھی بات نہیں ہے، پورا انڈیا جو ہے نا وہ افراتفری کا شکار ہوا ہے، ماں سوائے میڈیا کے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔